मेरे जी दोस्तों, आप सबको NAQTV4 पर खुश आमदीद। मेरे जी दोस्तों, इस वक्त तरीके तालिबान के दहशतगर्द एक मजबूत ताकत बनकर पाकिस्तान के कंधों पर बैठे हुए हैं। इस वक्त इंडिया TTP की तरीके तालिबान की मदद कर रहा है, अफगान तालिबान उसकी मदद कर रहे हैं और पाकिस्तान के दुश्मन मुल्क भी उनकी मदद कर रहे हैं। बात यूं है, अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हम रिक्वेस्ट करते हैं सब्सक्राइब भी करें। हमारे प्रोग्राम पसंद आए तो लाइक भी करें, शेयर भी करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच रहे। बात यूं है, अगर आप नहायत बारीकी से तज्जिया करें, तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है और उसके सरबराह इमरान हैं। वो किसी से लुके छुपे नहीं, उनका सारा किरदार और ज़िंदगी हमारे सामने गुजरी। वो एक हीरो था, हीरो की तरह इस वक्त जेल में बंद है। मगर इस हीरो से सवाल ये बनता है, इमरान खान 2011 से पाकिस्तान में बड़े बड़े जुलूस, बड़ी बड़ी रैलीज, जलसे कर रहे हैं और इन 13 बरसों में तहरीक इंसाफ ने मुल्क की हर सियासी जमात के साथ मुकाबला किया। मगर तहरीक इंसाफ के सामने तहरीके तालिबान ने मुल्क की हर सियासी जमात पर हमला किया और क़यादत पर हमला किया। आपके सामने बेनज़ीर भुट्टो को भी उन्होंने खुद का हमले के जरिए मार दिया। कराची कारसाद इलाके में बम धमाके किए और 200 के करीब वर्कर शहीद किए और सैकड़ों की तादाद में जख्मी हुए। अगर देखा जाए, बिलावल भुट्टो, आसिफ जरदारी को भी आज थ्रेट्स हैं, धमकियां मिल रही हैं और पश्तून TTP ने यानी तहरीक इंसाफ ने पश्तूनों की सबसे पुरानी जमात और बड़ी जमात गफ्फार खां, वली खां और असफंदयार वली, उसकी जमात को टारगेट करके मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर दिया। मौलाना फजल रहमान तालिबान के उस्ताद हैं। ये तालिबान उनके मदरसों से तालीम हासिल करते रहे, लेकिन इसके बावजूद तहरीक तालिबान ने उन्हें भी 2024 में इलेक्शन लड़ने नहीं दिया। उनके जलसों पर खुद का हमले करते रहे और मुस्लिम लीग, नवाज शरीफ ग्रुप आज तक खैबर पख्तूनख्वा में खुलकर इलेक्शन नहीं लड़ सकते। लेकिन तहरीक इंसाफ को तहरीक तालिबान से कोई खतरा, डर, खौफ नहीं। ना ही तहरीक तालिबान ने तहरीक इंसाफ के किसी जलसे और जुलूस को निशाना बनाया और ना ही कोई धमकी दी, ना ही थ्रेट्स। क्यों? सवाल ये है, अगर इमरान खान पाकिस्तान और पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्लांट का मुहाफ़िज़ है तो फिर तहरीक तालिबान के भी बहुत बड़े टारगेट होने चाहिए थे। लेकिन ये क्यों नहीं? हम इमरान खान के ऊपर शक नहीं कर रहे, मगर शक अपने आप बन जाता है। क्या वो बेवकूफ़ी की हद तक पाकिस्तान की मुखालिफ ताकतों के हाथों खेल रहा है या इस्तेमाल हो रहा है? और इसकी दूसरी खामी अनापरस्त, खुद परस्त, घुमंड, तकब्बर, गुरूर के हाथों इस्तेमाल हो रहा है। अगर हम आज के हालात की तरफ आते हैं, अफगानिस्तान पर तहरीक इंसाफ के परवरदा तहरीक तालिबान पाकिस्तान के बॉर्डर पर
بلی کی طرح چھائی لا کر بیٹھی ہوئی ہے. اس کا صرف ایک ہی ٹارگٹ ہے، وہ ہے پاک فوج. یہ ہر اس مقام، ہر اس جگہ کو تباہ کرنا چاہتے ہیں جہاں پاکستان کا جھنڈا لگا ہے یا کوئی یونیفارم نظر آتی ہے. میرے عزیز دوستوں، سوچنے والی بات یہ ہے 2014 سے لے کر 2024 تک سوشل میڈیا کے ذریعے تحریک انصاف کے جیالوں نے، یوتھیوں نے پوری دنیا میں عوام اور فوج کے درمیان دوریاں پیدا کی، گلیوں کرتے رہے اور پاکستان کی سرزمین کے خلاف پراپوگنڈے کرتے رہے. اور عوام بالخصوص تحریک انصاف کے کارکنوں کے دلوں میں یہ بٹھا دیا گیا کہ پاک فوج ملک دشمن ہے، دہشت گردی کے پیچھے پاک فوج ہے. پاک فوج ملک میں جمہوریت اور انسانی حقوق کی سب سے بڑی دشمن ہے. اور یوں عمران خان کو اس نفرت بغض کا لیڈر بنا دیا گیا، اور اس وقت تک بھی وہی کمپین چل رہی ہے. چاہے یہ گماشتہ لوگ، بدکماش لوگ امریکہ میں بیٹھے ہوں، انگلینڈ میں بیٹھے ہوں، یورپ میں بیٹھے ہوں، ان کی کوشش صرف یہی ہوگی، ان کا مقصد صرف ایک ہے، دنیا کی واحد اسلامی ایٹمی طاقت کو ایٹمی سازوں سے محروم کر دیا جائے. اگر خدا نخواستہ ایک بار یہ ہو گیا، ایٹمی سازوں سے محروم ہو گیا، پھر پاکستان کی بدقسمتی اس کے سامنے نظر آ رہی ہے. پھر پاکستان عراق، لیبیا، شام، یمن، سوڈان، افغانستان بننے میں دیر نہیں لگے گی. لہذا آپ یقین کریں، نشانہ صرف پاکستان ہے، باقی سب بہانہ ہے. یہ کیا سچ بتایا 27 دسمبر 2024 کو نوڈیرو میں بلاول بھٹو نے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا، نشانہ عمران خان بہانہ ہے، نشانہ پاکستان ہے. میرے عزیز دوستو، یہ حقیقت آپ کو ماننا پڑے گی. اس وقت پاکستان کے دشمنان پاکستان کو گرے میں لے کر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ عمل کر رہے ہیں جس سے پاکستان، جو ایک طاقتور ملک ہے، کسی طرح ایٹمی سازے ان عالمی قوتوں کے حوالے کر دے اور بعد میں وہی شام بنے، وہی لبنان بنے، وہی غزہ بنے، وہی لیبیا بنے. شاید عمران خان کو سمجھ آئے یا نہ آئے، شاید وہ بولے پن میں یہ کردار ادا کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ اسے سمجھنے اور سوچنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو اصل حقائق کی طرف لوٹ کر آنا پڑے گا. شاید عمران خان سمجھ جائے اور اب بھی وقت ہے پاکستان کی محبت میں وہ سامنے آئے، جان کی پرواہ نہ کرے. میرے عزیز دوستو، یہ ہمارے چند خیالات تھے. امید ہے آپ بھی ان خیالات سے اتفاق کریں گے. اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں. کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا ظاہر خیال کرتے ہوئے NAQTV4 کو سبسکرائب کریں اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ رہیں. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.